बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, हक़ टीवी के हफ्तवार सिलसिले RSTU के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला मोहम्मदी हाज़िर खिदमत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों को बहुत प्यार दिया है, बहुत प्यार किया है। उनके तमाम तर मासियतों और गुनाहों के बावजूद उन्हें बहुत चाहता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने कम व बेश 1,24,000 अम्बिया, पैगम्बर और रसूल मबूस फरमाए, और हर एक ने आकर यही काम किया कि बनी नौ इंसान का रिश्ता जो हालात और हवादिस के थपेड़ों और गर्दिश लैलो नहार की वजह से रब ताला से टूट गया था, वाबस्ता किया, उस्तवार किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही कार्य अजीम अंजाम दिया कि बंदे को उसके रब से जा मिलाया और इतना करीब रब का तसव्वुर दिया। कुरान करीम फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम तो लगे जान से भी ज्यादा इसके करीब हैं। कायनात बहुत अजीम और बहुत बड़ी है। नाज़रीन, जैसे जैसे साइंसदान अल्लाह ताला की दी हुई टेक्नोलॉजी की मदद से तहकीकात कर रहे हैं, मुशाहिदे कर रहे हैं, उनकी आंखें हैरत से वाह होती चली जा रही हैं। इतनी अजीम कायनात और उस कायनात का मालिक खालिक तन्हा अल्लाह रब्बुल आलमीन, और हम उसके बंदे, और हमें इतना इकराम अता फरमाया और इतना शर्फ इनायत किया कि फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। तुम जमीन की पस्तियों पर मेरा तस्करा करोगे और मैं अर्श की बुलंदियों पर बेहतरीन मखलूक़ात में तुम्हारा जिक्र करूंगा। आज हमारी गुफ्तगू का पहला नुक्ता यही अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस लामतनाही कायनात की कुदरतों के हवाले से है। जैसे जैसे अल्लाह ताला की निशानियां इंसान के मुशाहिदे और इदराक में आती जा रही हैं, वैसे वैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत भी और अल्लाह ताला की ताकत और क़ुव्वत का एहसास भी होता चला जा रहा है। कुरान करीम कहता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्न और इंस को अल्लाह की इबादत ही के लिए पैदा किया है। सवाल यह है कि हमारी इतनी छोटी सी मुख्तसर जिंदगी और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के इतने अजीम तकाज़े, ये काम कैसे मुमकिन है? ये उसका बड़ापन है कि वो हमारी छोटी सी इबादत को, जर्रे को आफ्ताब और महताब बनाकर कबूल मंजूर फरमा ले। आज की इस गुफ्तगू में इंतहाई अहम तरीन नुकात बयान करने वाले हैं। हम सब के लिए इंतहाई लायक एहतराम सौतुल इस्लाम ट्रस्ट के सरबराह मुमताज़ मुहक्किक दानिश्वर, कादियानियत, ईसाइयत, बहाइयत, यहूदियत पर तहकीक और फिर इंतहाई कीमती नुकात के हामिल जनाब इलियास सत्तार साहब। आज हमारे दूसरे मेहमान हैं मुल्क की मारूफ इल्मी शख्सियत, दीनी और दुनियावी दोनों उलूम का हसीन इम्तिदाज है आपकी ज़ात और शख्सियत में। आप NAD यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, फादिल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, और आपके तलामिज़ा की एक बहुत बड़ी तादाद अब माशाअल्लाह खुद लोगों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता और पैरास्ता कर रही है। मेरी मुराद है प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल हई मदनी साहब से। बहुत मशकूर हैं डॉक्टर साहब, आप तशरीफ़ लाए। और हमारे हज़ब साबिक मेहमान, साबिक पादरी और बाइबल के मुहक्किक इसलिए कह रहा हूँ कि अब भी बाइबल पर तहकीक कर रहे हैं, और जहाँ मुख्तलिफ हवालों से ये बाइबल से ईसाई हजरात या यहूदी हजरात पर तनकीद करते हैं, वहाँ एक मुहक्किक का काम यही होता है कि अगर उसकी ज़द में, उसकी तहकीक की ज़द में कोई भी आए तो वो तासुब की ऐनक तो पहले ही उतार चुका है, तो तहकीक के निश्तर हल्के से रोज़िस स्वीट्स तुरंत यूनिवर्सल प्यार और मोहब्बत के साथ सब पर चलाए, जिस तरह एक तबीब, एक मौलिज, एक हादिक और डॉक्टर चलाता है। मेरी मुराद जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला शेख साहब से है। तो मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा जनाब इलियास सत्तार साहब से कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कायनात और उस कायनात के मुख्तलिफ जो हिस्से हैं, चाँद, सूरज, आसमान पर फैले हुए सैयारे, तो ये कितनी बड़ी तादाद में हैं, और अगर हम चाहें उनका मुशाहिदा करना, उन्हें इदराक में लाना, तो क्या कैफियत होगी? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मुहम्मदुर नसल्ली अला रसूलिल करीम, इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। आपने गुफ्तगू का आगाज़ तो किया है, लेकिन आज का मौजू अपना ऐसा है कि जिसका इंतहा नहीं है। वाह, सुभान अल्लाह। आगाज़ तो इधर भी हो जाएगा लेकिन इंतहा नहीं पहुंच सकेगा, यही बताना है। सुभान अल्लाह। अच्छा, तो मैंने पहले पढ़ा था
کہ سائنٹسٹ لوگ کا کہنا ہے کہ یہ خلا جو ہے پورا، جس کا کوئی اینڈ لیس ہے، لمٹ تو ہوتا ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ ایمٹینس کو بولتے ہیں، کچھ نہ ہونے کا بات ہے خلا. تو اگر کچھ ہو تو پھر خلا ہی نہیں ہوا، تو وہ تو میٹر ہو گیا، اور میٹر ہمیشہ نہیں رہے گا تو اس کے بعد پھر خلا ہوگا. تو یہ خلا کا کوئی لمٹ نہیں ہے. اس لمٹ لیس لامحدود خلا، اس میں سائنٹسٹ لوگ کا رف ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ 10,000 کروڑ، 10,000 نہیں، 10,000 کروڑ کہکشائیں ہیں، اور ہر کہکشاں میں 10,000 کروڑ ستارے ہیں. یعنی 10,000 کروڑ گلیکسیز ہیں، ہاں، اور ہر گلیکسی میں 10,000 کروڑ تارہ. 10,000 کروڑ تارے ہیں. اللہ اکبر. یہ سورج جو ہے یہ ایک تارہ ہے. اللہ اکبر. ہر تارے کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، ہر تارے کے درمیان فاصلہ کتنا زیادہ ہے یقینی طور پر، جب سورج ایک تارہ ہے. سورج تک بھی پہنچنا یعنی اتنا فاصلہ بھی طے کرنا بہت بڑی بات ہے. روشنی کو بھی 8 منٹ لگتا ہے. جی. تو دوسرا تارہ وہ تو میرے خیال سے شاید ہی ناممکن بات ہے، روشنی کو ہی بہت ٹائم لگ جاتا ہے پہنچنے میں. تو بات یہ ہے کہ یہ 10,000 کروڑ ستارے ہیں، اور ایک ستارہ جیسا اپنا سورج ہے ایک درمیانہ سائز ہے، اس کا ہر سیکنڈ وزن جو ہے 40 لاکھ ٹن گھٹتا ہے ہر سیکنڈ. اور یہ سورج جو ہے جو فٹ بال نما نظر آتا ہے، یہ دنیا سے 3,30,330 گنا زیادہ بڑا ہے. اللہ اکبر. 3,30,330 گنا زیادہ بڑا ہے. ایک دنیا جس میں کوئی سپر پاور بنا ہوا ہے، کوئی کرپٹ کنٹری بنا ہوا ہے، کوئی لون ڈیفالٹرز بنے ہوئے ہیں، کوئی پتہ نہیں 420 کرا رشوت خور بنا ہوا ہے، کرپٹ لوگ بنے ہوئے ہیں. اس دنیا کا کیا حیثیت ہوگا؟ اللہ اکبر. ایک سورج کا بھی حیثیت نہیں ہے کائنات میں. یعنی سورج جو ہم سے 3,30,330 گنا زیادہ بڑا ہے، لیکن ایک سب سے بڑا تارہ ابھی نظر آیا ابھی، یعنی اسی 2010 میں، میں کہتے سے جولائی کے مہینے میں نظر آیا. 22 تاریخ جولائی کو یہ خبر چھپی تھی ڈان میں. تو وہ جو سب سے بڑا تارہ ابھی تک جو دیکھے وہ لوگ، وہ اس سورج سے 2 کروڑ زیادہ گنا چمکدار ہے، یعنی برائٹر ہے. سورج سے بھی زیادہ؟ سورج سے زیادہ نہیں، 2 کروڑ گنا زیادہ. 2 کروڑ گنا زیادہ. 20 ملین ٹائمز. تو 2 کروڑ ہو گیا. یعنی کائنات کتنی بڑی ہے کہ ہمیں نظر بھی نہیں آتا. یہ ایک تارہ کا بات ہو رہا ہے جو ابھی سب سے بڑا نظر آیا. اللہ اکبر. اور یہ اس کا جو ماس ہے یہ سورج سے 320 گنا زیادہ بڑا ہے. سبحان اللہ. ایک سورج 3,30,000 اور اس سے بھی 320 گنا بڑا ہے. یہ سورج ہے. اب یہ سورج جو ہے یہ 10,000 کروڑ ہے ایک گلیکسی میں. یہ دنیا جو ہمارا ہے یہ پلانٹ کہلاتا ہے. چاند جو ہے یہ سیٹیلائٹ کہلاتا ہے. ایسا پلانٹ بھی 11 کتنا ہے نمبر اوپر ہوتے رہتا ہے. تو اس کے بعد ہر پلانٹ میں چاند جیسا سیٹیلائٹ ہے. دنیا میں تو ایک ہی کسی پلانٹ میں 4-5 بھی ہے. ان کا گنتی چھوڑ دو، ابھی اس کا گنتی تو چھوڑ دو. جیسے ایک دولت مند آدمی ہوتا ہے نا، وہ کوئنز ملتا ہے تو چھوڑ دیتا ہے، جائے بالکل ٹھیک ہے، ریزگاری چھوڑ دو. ہاں، یہ تو ویٹر کو ٹپ دینے سے بھی کم ہے. تو ریزگاری چھوڑ دو. ان سب کو چھوڑ کے صرف سورج کا بات کرتے ہیں. ابھی سیٹیلائٹ پلانٹس کو بھول جاؤ، چھوڑ لٹریچر، اپنی ہسٹری کو بھول جا. کھا ڈبل روٹی کلرکی کے خوشی میں بھول جا. یہ اسکول میں بڑی لابادی. آپ نے بولا تھا نا اردو نہیں آتی ہے، آپ تھوڑا بہت ہے. گڈ، آپ نے ثابت کر دیا کہ نہیں اب آتی ہے. تو نہیں، تھوڑا بہت ایسے ہی سیکھ لیا تھا. یہ اس وقت سکھا تھا جب لکھنے بھی نہیں آتا تھا اردو، زبانی خرچ تھا. تو اب یہ سورج جو ہے 4 ملین ٹن وزن گھٹتا اور سائز وائز بتا دیا. لیکن اب مزے کی بات یہ ہے کہ اگر ایک آدمی کو 100 سال کا زندگی ملے اور کھانا پینا کچھ نہیں کرنا ہو، بالکل فرشتہ کے جیسا بدماش ہو. جی جی، فرشتہ تو نیک ہوتا ہی ہے، تو دنیا کا بندہ ہوگا نا، اس لیے تنزیہ بول دیا. جی، کہ وہ 100 سال کا زندگی ملے اور 100 سال میں ہر سیکنڈ میں ایک تارہ گنا، کوئی اور کام نہیں کرے، رات کو سوئے بھی نہیں، دن کو بھی نہیں سوئے،
24 घंटा हर सेकंड एक तारा गिने तो 1 सेकंड में एक तारा, तो 1 मिनट में 60 सेकंड है 60 तारा हो जाएगा जी। तो 1 घंटे में 3600 गिनेगा, 3600 सेकंड होते हैं ना, तो 3600 तारा गिनेगा। तो सुबह से यानी 24 घंटे में वो 86,400 दफा गिनेगा, और 86,400 अगर रोजाना गिना तो 365 दिन यानी एक साल में 3,15,36,000 गिनेगा। सुभान अल्लाह। तो अब ये लाखों का तो बात ही नहीं, 3 करोड़ पकड़ लो, 3 करोड़ अगर गिन लेता है, लाखों को छोड़ दो क्योंकि ये बहुत मोटा हिसाब होगा, 3 करोड़ अगर एक साल में गिनता है तो 100 साल में 300 करोड़ गिनेगा, अगर 100 साल मिले तो भी, अगर मिले वो, और फिर 24 घंटा कुछ और काम नहीं करे, सोए भी नहीं, सोए भी नहीं, खाए भी नहीं, और किसी किस्म का चक्कर नहीं करे, बिजनेस भी नहीं करे, सर्विस भी नहीं करे, खाली तारा गिनते गिरेगा, 100 साल में 300 करोड़ गिनेगा। वाह, है ना। अब एक कहकशां में 10,000 करोड़ तारा है, सुभान अल्लाह। तो एक कहकशां का जो इसका एवरेज होगा वो होगा तकरीबन 10,000 में से सिर्फ इतना किया, और अगर सारे कहकशां को जोड़ लो 10,000 करोड़ कहकशां, उसमें 10,000 करोड़, हर कहकशां में 10,000 करोड़ तारा, तो जब 100 साल में गिनती करेगा तो उसका पॉइंट ये होगा कि 0 पॉइंट के बाद आएगा, पॉइंट के बाद 0000000 एक और जीरो यानी 10 जीरो, उसके बाद 3 लिख दो, यानी पॉइंट 10 दफा 0 फिर 3% होगा। ये वो सिर्फ तारों का इतना हिस्सा शुमार कर सकता है, इससे ज्यादा वो 100 साल में हर सेकंड गिनती करते रहे तो भी नहीं होगा। वाह, सुभान अल्लाह। तो इस तरह ये साबित हुआ कि जमीन पर कोई आलमी कुव्वत नहीं है, सुभान अल्लाह। अल्लाह वाहिद लाशरीक ही सबसे बड़ा ताकत है, और वो सिर्फ आला ही नहीं बल्कि आला तरीन है, बेशक, यानी सुपर ही नहीं बल्कि सुपर तरीन ताकत है। वो ना सिर्फ सितारों का शुमार रखता है बल्कि उसने तो इनको पैदा भी किया है। हम तो गिनने में इतने कमजोर है, वो तो पैदा भी इसको किया है। और फिर रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला, अल्लाह तूने ये सब बेकार भी पैदा नहीं किया। हाँ, सुभान अल्लाह। और वो इससे ज्यादा भी पैदा कर सकता है। बेशक, इसकी यानी खुलुकात का कोई आखिरी नहीं, उसकी तख्लीकात का कोई आखिर नहीं। सुभान अल्लाह। तो ये इधर लिखा गलत है, उसके मखलूकात का कोई आखिर नहीं। बेशक सही। वो आला और आला तरीन है। बेशक, खून नहीं बल्कि आंसू। बनी नू इंसान काफी खून बहा चुके, अब बनी नू इंसान से ये गुजारिश है कि प्यार व मोहब्बत के आंसू बहाएं। अब इनको खून बहाने का कोई हक नहीं पहुंचता, क्योंकि वो 100 साल में भी 0.00000000003% से ज्यादा सितारों का शुमार नहीं कर सकते। सुभान अल्लाह। और वो भी 1 सेकंड में एक तारा गिना और 40 लाख टन तो सिर्फ सूरज का वजन घट गया। वाह, वो सेकंड का भी क्या कीमत है। अब तुम्हारा काम अपने क्या है, ग्रोही और कौमी नाजायज मफादात के लिए खून बहाना नहीं बल्कि तौबा और मोहब्बत के आंसू बहाना है। अब अपने इन आंसुओं को मोहब्बत का दरिया बन जाने दो। ये उर्दू में आप ही ट्रांसलेट किए थे, थोड़ा आसान करना नेक्स्ट टाइम यार, जरा सा पढ़ने में इजी हो। अच्छा, तो ये था अपना। तो अब मेरा मैसेज ये है कि बंदा जब पैदा होता है तो उसका रूह आसमान से आता है, यूनिवर्सल होता है। जब मर जाता है जिस्म फिर चले जाता जमीन में और रूह फिर वापस आसमान में यूनिवर्सल हो जाता है। मुख्तसर था जो जिंदगी यूनिवर्सल पैदाइश और यूनिवर्सल मौत के दरमियान, क्यों ना इसको भी यूनिवर्सल बना के गुजारे। सुभान अल्लाह। और 10,000 कहकशाएं का हिस्सा बन जाए। सुभान अल्लाह। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। बड़ा ईमान अफरोज और इंतहाई
یعنی آپ اگر تصور کریں کہ اللہ رب العالمین کی اتنی بڑی کائنات، کہکشائیں، گلیکسیز، ان میں اتنے ستارے، سورج ایک ستارہ. یہاں ناظرین ہم ایک کال لیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی جی فرمائیے. جی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے, ہم لوگ سب بہت شوق سے دیکھتے ہیں. بہت شکریہ. جی اور آج ریاض ستار صاحب نے جو گفتگو کی ہے وہ بہت زیادہ شاندار ہے اور بہت زیادہ متاثر کن ہے, ہم لوگوں کو بہت اچھی لگی. اور مجھے ایک ریکویسٹ کرنی تھی, آج کل جو ڈینگی کا خوف چل رہا ہے پوری قوم پر سوار ہے. جی اللہ کا خوف جو ہے ختم ہو چکا ہے, اب ڈینگی کا ایک مچھر نے پوری قوم کو خوفزدہ کیا ہوا ہے. جی تو اگر اس سے بچاؤ کا کوئی وظیفہ یا کوئی دعا ہو تو پلیز وہ بتا دیجیے. بہت اچھا سوال ہے یقیناً, بہت شکریہ. بہت اچھا ایک سوال آیا ہے, تو اس کا بھی انشاءاللہ تعالی ہم جواب دیتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب جو آپ نے گفتگو سنی آج کی بھی اور اس سے پہلے بھی, آپ الیاس ستار صاحب کے ارشادات اور ان کی جو تحقیقات ہیں اس سے الحمدللہ آگاہ رہتے ہیں, تو آپ کیا فرمائیں گے ان کے اس پروگرام کے بارے میں, RSTU کے بارے میں؟ اور پھر آپ کے علم ہے کہ قادیانیت کے حوالے سے آپ کا بھی ماشاءاللہ کام ہے کہ آپ نے فاتح قادیان حضرت علامہ ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کے فتاوی پر کام کیا اور اس پہ آپ کو PhD آنر ہوئی. اور انہوں نے بھی اس حوالے سے جو ان کے خلیفہ چہارم گزرے ہیں آن جہانی مرزا طاہر احمد صاحب, تو ان کو موبائل کا چیلنج دیا, وہ قبول بھی ہوا اور ہم نے حق TV کے ذریعے اس کی فوٹیج بھی دکھائی ہے. تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ڈاکٹر عامر محمدی صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا. ڈاکٹر بلکہ آنریری بھی آج کل ڈگری ملتی ہے PhD کی, تو ہم اگر آپ کو ڈاکٹر کہہ دیں تو کوئی قباحت نہیں ہوگی آپ کے کام کی وجہ سے. الیاس ستار صاحب نے آج جو گفتگو کی ہے, پہلے اس حوالے سے میں ایک چھوٹی سی بات کہوں گا کہ اللہ رب العالمین نے یہ جو کلام پاک میں ارشاد فرمایا وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, یہ جتنے فگرز انہوں نے پیش کیے ہیں کتنی باریکی سے, یہ بالکل معمولی علم ہے یقیناً. اس نص قرآنی کے حوالے سے کچھ بھی نہیں ہے. نہ جانے اور کتنا اس کے پیچھے ایک علم کا سمندر پنہا ہے. بے شک دریا ہے, سمندر ہے. اس کے بعد الیاس ستار صاحب کو میں بہت اپریشیٹ کروں گا کہ عام طور پہ یہ کام مختلف فرق پر یا مذاہب جو پیدا ہوئے ان کے رد پر, تنقید پر, ان کے جواب پر باقاعدہ سند یافتہ ایکسپرٹس علماء اکرام کام کرتے ہیں. تصنیف و تالیف, مناظرے, تقاریر, ڈیبیٹس, لیکن ماشاءاللہ یہ اس انداز سے انہوں نے باقاعدہ کسی مدرسے سے وہ پوری تعلیم حاصل نہیں کی, اس کے باوجود سیلف سٹڈی ماشاءاللہ ان کی, اور اس پر اس قابل ہوئی ہے کہ انہوں نے ان کے خلاف 3 کتابیں لکھیں, وہ بھی مارکا رہا. تو یہ قابل تحسین ہے, بلکہ ان کے اس عمل سے باقی لوگوں کو بھی جو ہے نا انکریج ملتا ہے, بالکل ملتا ہے کہ یہ کسی کا ٹھیکہ نہیں ہے, کسی کی اجارہ داری نہیں ہے. بہت خوب. مساجد مدارس میں بھی جو تعلیم دی جا رہی ہوتی ہے وہ بچوں کو بس ایک گائیڈ لائن ملتی ہے, اس کے بعد وہ سارا کچھ خود کرتے ہیں. وہ اگر عام لوگ بھی اسی طرح تھوڑی سی دلچسپی لیں, اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو بہت آسان بنایا, خود اللہ تعالیٰ نے وعدہ دیا, تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے. اور اب اس دور میں تو دنیا کی ہر زبان میں ٹرانسلیشن موجود ہے, تو بڑی آسانی کے ساتھ ہم قرآن پاک کو سمجھ سکتے ہیں, اور اس طرح کی جو باطل نظریات ہیں ان کی تردید ہم قرآنی اس روشنی سے کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو آپ نے حکم کیا اس حوالے سے میں یہ عرض کروں گا کہ ویسے تو شروع ہی سے آپ اگر انسان کا لفظ ہی لے لیں, انس بھی ایک لفظ ہے جس کا مطلب محبت ہے, الفت ہے. اور کہتے ہیں کہ انسان جو ہے مشتق ہے انس سے, بعد میں کہا نسیان سے مشتق ہے,
تو کبھی کبھی انس بھول جائے تو پھر دوبارہ اسے سبق یاد دلا دیا جائے محبت کا. جی ہاں بالکل. اور انبیاء کرام کی ساری تعلیمات، آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمارے پاس تعلیمات موجود ہیں، مختلف حوالے سے اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو یہ پورا دین، سارے احکام، ایون کہ عبادات کا بھی نتیجہ حقوق العباد ہے. واہ، بہت خوب. مثال کے طور پر نماز ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. بینیفٹ تو انسان کو ہی پہنچ رہا ہے. جب اس نماز کے امپیکٹس پڑھنے والے کی پریکٹیکل لائف پر آ رہے ہیں، اللہ تو بے نیاز، اللہ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. بے شک، ساری شرارتیں، ساری بغاوتیں رب کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. یقیناً انسان ہی آپس میں ایک دوسرے سے متاثر ہوتا ہے. تو عبادت بھی آخر میں حقوق العباد پر آ کر رکتی ہے، اس کے سارے اثرات وہاں آتے ہیں. تو اس سے حقوق العباد کی اہمیت سمجھ میں آتی ہے. انسانیت کے لیے یا اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کے لیے کام کرنا کتنا اہم ٹھہرا. میں نے دوران طالب علمی ایک بات جو پڑھی اور میرے دماغ میں وہ کلک کر گئی کہ بہت ساری قرآنی آیات اور احادیث ہمیں تاکید کرتی ہیں کہ آپ خود نماز پڑھ رہے ہیں، دوسرے کو بھی نماز کی تلقین کریں. خود جو اچھا کام کر رہے ہیں اپنے سرکل میں باقی لوگوں کو بھی اس کی طرف دعوت دیں. وہاں آپ دوسری طرف دیکھیں کہ شریعت یہ بھی حکم دے رہی ہوتی ہے کہ آپ نے خود تو کھانا کھایا، پڑوس میں دیکھیں کہیں وہ بھوکا نہ سوئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ارشادات، خیر الناس من ینفع الناس. اور بلکہ ایک حدیث میں تو اس طرح کے بھی الفاظ ہیں، احب الناس الی اللہ انفعہم، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. تو اٹ مینس کہ تبلیغ آپ کی، امر بالمعروف نہی عن المنکر، اور سوشل ورک دونوں ایک ساتھ چلنا چاہیے. بہت خوبصورت پوائنٹ ڈاکٹر صاحب نے ماشاءاللہ رکھا ہے. اسی سے ریلیٹڈ آپ کی بات کاٹنے کی جسارت کرتے ہوئے کہ ہمارے ہاں ایک طرف تو دینی تعلیم ہے، جیسا کہ آپ نے مدارس میں تذکرہ کیا کہ بعض مدارس ایسے ہیں جہاں مکمل قرآن مجید کا ترجمہ بھی نہیں پڑھایا جا رہا، بعض ایسے ہیں جہاں حدیث تبرکن پڑھائی جا رہی ہے، بعض ایسے ہیں جہاں اگرچہ ہے سب کچھ لیکن کچھ بھی نہیں ہے والی بات ہے کہ 8 سال 12 سال کے بعد بھی جب طالب علم باہر نکلتا ہے تو وہ مسجد ڈھونڈ رہا ہوتا ہے کہ کہیں مسجد کی خطابت امامت مل جائے تو اس کا بچوں کا جو ہے دال دلیے کا بندوبست ہو جائے. دوسری طرف اسکول، کالجز، یونیورسٹیز ہیں، پھر اے اور او لیول کے مختلف مسائل ہیں اور باہر کی یونیورسٹیز ہیں. تو ہم کہیں کے رہے ہیں یا ان دونوں میں ایک پاؤں یہاں ایک پاؤں وہاں، اس میں کیسے یہ خلیج کیسے پاٹی جا سکتی ہے؟ ڈاکٹر صاحب بلا شبہ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. دشمن بھی اپنے طور پہ بڑا ایکٹیو رہتا ہے اور اس کی پوری سازش رہتی ہے. حق اور باطل کی کشمکش تو شروع سے ہے اور جب تک قیامت قائم نہیں ہو جاتی اس وقت تک رہے گی. اب وہ جیسے کہتے ہیں نا، جو تکڑا ہوگا وہ دوسرے کو گرا لے گا. جانباز فورس اور این سی سی کی ٹریننگز پہلے کبھی کالجز میں ہوا کرتی تھیں تو اس میں ایک پوائنٹ کی بات جو سکھائی جاتی تھی کہ طیارہ شکن توپ پہ جن بچوں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے ان کو بتایا جاتا کہ جہاز آپ کی رائٹ سائڈ سے آ رہا ہے، لیفٹ سائڈ سے آ رہا ہے اور اس سپیڈ سے آ رہا ہے. ان کو ایک فارمولہ دیا ہوا ہوتا تھا کہ آپ اپنی گن کی سپیڈ کیا سیٹ کریں گے. گن کی سپیڈ جہاز کی سپیڈ سے زیادہ وہ سیٹ کرتے تھے. اگر وہی سپیڈ وہ اپنی گن کی بھی سیٹ کر لیں، جب یہ فائر کریں گے تو فائر کو اوپر جہاز تک پہنچنے کے لیے بھی ایک چاہیے نا تھوڑا سا ڈیوریشن. جو جب یہ وہاں پہنچے گا تو جہاز آگے نکل چکا ہوگا. تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ حق کو غالب کرنا ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، ہم حق پر ہیں، اس پر فخر بھی کرتے ہیں اور الحمدللہ قابل فخر چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، باطل کو شکست دینی ہے تو پھر آپ کو ان سے زیادہ ایکٹیو ہونا پڑے گا. بالکل صحیح بات ہے. ہر معاملے میں سائنس سے مختلف جتنے بھی دنیاوی علوم فنون میں، اور اس میں کوئی شک نہیں، نہ شریعت روکتی یہ علوم سیکھنے سے. اور دوسری طرف آپ دیکھیں تو ہماری ضرورت ہے، ہمیں ایک مسلمان ڈاکٹر کی ضرورت ہے، ایک انجینئر کی ضرورت ہے، ایک پائلٹ کی ضرورت ہے، ایک سائنٹسٹ کی ضرورت ہے. تو
ہر فیلڈ کے ایکسپرٹس کی ہمیں ضرورت ہے، ہمیں خود اپنے اندر سے پیدا کرنے ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ماننے والوں کو بڑی صلاحیتوں سے نوازا ہے. تھوڑی سی جد و جہد، تھوڑی سی اسٹرگل کی ضرورت ہے. ڈاکٹر قدیر خان ہمارے سامنے مثال ہے. اور پھر جن کا ابھی تذکرہ ہو رہا تھا شیخ الاسلام ثناء اللہ امرتسری مرحوم کا، ان کے متعلق اس وقت کے اسکالرز نے یہ کہا تھا کہ اگر کوئی فرقہ رات کو پیدا ہو، صبح سویرے اٹھ کر ثناء اللہ اس کا جواب لکھ دے گا. سبحان اللہ. اچھا، بڑی بات. ایکسپرٹ. اور ایک اس سے حوالے لطیفہ سمجھ لیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ملکہ دیا، ایک ہندو نے ان سے سوال کر لیا، آپ کہتے ہیں قرآن کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے. کہا جی. کہا پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہر بات کا، ہر سوال کا جواب قرآن میں ہونا چاہیے. کہا جی. کہا اچھا پھر میں سوال کرتا ہوں، جواب آپ صرف قرآن سے دیں گے. جی ٹھیک ہے دیتا ہوں. کہنے لگا آپ قرآن سے ثابت کریں. معاذ اللہ اس نے جو الفاظ کہہ دیے، نقل کفر نباشت، اس کے تحت میں وہی کوٹ کرتا ہوں. کہنے لگا قرآن سے ثابت کریں اللہ ہندو ہے یا مسلمان ہے. استغفر اللہ. اب اللہ تو رب ہے، اللہ تو، یہ تو بندوں کے معاملات ہیں، اس کی حماقت ہے نا. جی. لیکن سوال یہ تھا کہ قرآن سے ثابت کریں. قرآن سے ثابت کریں جی کہ اللہ کس کے ساتھ ہے. اب دوسرے لفظوں میں یہ سمجھ لیں. جی. شیخ کہتے ہیں پہلے تو میں بھی ہل گیا کہ اس نے رب کے متعلق ایسے الفاظ استعمال کر دیے. پھر کھڑے ہوئے اور سورۃ البقرہ کی آیت پڑھی، ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقرہ. اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے گائے ذبح کرو. اس کا مطلب ہے اللہ مسلمان ہے، اگر ہندو ہوتا تو گائے نہ ذبح کرواتا. بہت خوب. ڈاکٹر عبدالحی مدنی صاحب NED یونیورسٹی کے استاد ہیں، استاد الاساتذہ ہیں. نہ صرف یہ کہ یونیورسٹی جو جدید علوم کی یونیورسٹی ہے، وہاں آپ کے شاگردوں کی ایک بڑی تعداد الحمدللہ عملی فیلڈ سے تعلق رکھتی ہے، بلکہ مدارس دینیہ میں پڑھانے والے بہت سارے استاد ایسے ہیں، اساتذہ ایسے ہیں جو ڈاکٹر صاحب کے ماشاءاللہ تلامذہ رہ چکے ہیں. اور ہمیں بھی شرف حاصل ہے ڈاکٹر صاحب کے اوائل دور میں آپ کی رفاقت کا، آپ کے دوست ہونے کا. تو یہ انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا، اور ڈاکٹر صاحب کو انشاءاللہ تعالی ہم سنتے بھی رہیں گے اور ان سے استفادہ بھی کرتے رہیں گے. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے بڑے علماء، خود الیاس ستار صاحب کو بھی بہت سارے ہمیں سوال پوچھتے تھے، لیکن وقت کی نایابی، کامیابی کی بنا پر ہم تشنا خود بھی رہتے ہیں اور آپ کو بھی رہنا پڑتا ہے. تو میں محمد عبداللہ شیخ صاحب کی طرف اب جانا چاہوں گا. محمد عبداللہ شیخ صاحب ناظرین آپ کے سامنے تقریباً پچھلے کئی پروگرام سے پیش کر رہے ہیں بائبل کی ان پیشن گوئیوں کو جن کا اطلاق اور انطباق ہوتا ہے سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم کی ذات اقدس و اطہر کے لیے. لیکن آج یہ کچھ ایسے ایک پیشن گوئی جس کو لوگ علماء کرام ہمارے سروں کے تاج ہیں، اور انہوں نے لیکن کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی اور انہوں نے اس کا انطباق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کیا ہے. چونکہ یہ بائبل کے باقاعدہ طور پر عالم ہیں، فاضل ہیں، اس کے استاد رہے ہیں، ایک ایکس پادری ہیں، تو یہ زیادہ بہتر انداز میں اس کی تشریحات اور تفسیرات سے واقف ہیں. یہ آج اس حوالے سے اپنی تحقیق پیش کریں گے جناب محمد عبداللہ شیخ صاحب. جزاک اللہ. اصل میں کوئی بات کرنے سے پہلے ایک ضروری وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ مسلمان ہونے سے کے بعد کی بات ہے. جب ہم مسلمان ہو گئے تو اس کے بعد پہلے سے بھی کچھ باتوں کا علم تھا. مسلمان ہونے کے بعد ان باتوں کے بارے میں سوچنے سمجھنے کی جو ہے وہ ضرورت پیش آئی مجھے، کیونکہ مسلمان جب میں نہیں تھا، پادری تھا، تو اس زمانے میں مجھے مسلمانوں سے بحث و مباحثے کرنے کا بھی موقع مل جاتا تھا. بہت سارے اچھے اچھے لوگوں سے جو ہے وہ مناظرے بھی کر چکا تھا میں. بات چیت کے دوران اکثر مسلمانوں کے منہ سے ایک بات نکلتی تھی، یوحنا کی انجیل سے کچھ حوالہ جات پیش کرتے تھے. یہ سچ ہے کہ یوحنا کی انجیل میں نبی علیہ السلام کے بارے میں بہت زیادہ باتیں ہیں، پیشن گوئیاں موجود ہیں. جیسے فارکلید کا لفظ جو ہے وہ مددگار کے طور پر آج کل بائبل میں اردو ترجموں میں ٹرانسلیٹ کر کے مددگار کر دیا گیا ہے. اسی پر بہت ساری پیشن گوئیاں ہیں، اور یہ پیشن گوئیاں حضور علیہ السلام کے لیے ہی ہیں، یہ کنفرم بات ہے. لیکن وہاں پر کچھ ایسی باتیں بھی موجود ہیں، ایسی آیات بھی موجود ہیں. مسلمان علماء نے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ کسی نے کوئی جان بوجھ کر کوئی کام کیا،
میں پہلے وضاحت یہ کرنا چاہتا ہوں کہ مسلمان علماء نے بڑا کام کیا ہے، تلاش کرنا، تحقیق کرنا، بائبل پر انہوں نے بڑی تحقیق کی، اور بہت زیادہ میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ مسلمانوں کی تحقیق بہت شاندار رہی ہے، لیکن ہر معاملے میں بھی شاندار کوئی نہیں رہا، یقین ہے کبھی نہیں کوئی امکان تو ہر جگہ ہاں غلطی کا امکان رہتا ہے، کمی کا امکان رہتا ہے۔ اسی طرح ایک کتاب جو مجھے ابتدا میں جس کو میں نے پڑھا، پہلے بہت پڑھی، لیکن مسلمان ہونے کے بعد جو پہلی کتاب میرے سامنے آئی اسی موضوع پر، عیسائیت، یہودیت، یعنی بائبل کے موضوع پر ایک کتاب ملی جو یہ اپنا اظہار الحق کا ترجمہ، قرآن سے، بائبل سے قرآن تک اردو ترجمہ ملا۔ اس کو جب میں نے پڑھا، یہ مولانا رحمت اللہ کیرانوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب، بہت ہی شاندار کتاب۔ احمد دیدات کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے چند صفحے اس کے پڑھ کر پوری دنیا عیسائیت کو ہلا دیا تھا۔ ماشاءاللہ، جی ہاں، یہ وہ واقعی ایسی کتاب ہے کہ اس سے واقعی پوری دنیا عیسائیت کو ہلایا جا سکتا ہے۔ اس کے چیلنج ایسے ہیں، ان کے جو ان کے دلائل ہیں مولانا کے، وہ پڑھ کر آدمی کا خون گرم ہوتا ہے، جوش آتا ہے، اور ایک ایمان کا خوبصورت جذبہ پیدا ہو جاتا ہے اور مزید بڑھتا ہے۔ ایسی شاندار کتاب ہے۔ مولانا کی تحقیق کو پڑھ کر میں نے جب پڑھا، اور بعد میں مجھے بہت سارے لوگوں کی جو کتابیں پڑھنے کا موقع ملا، بہت سی کتب پڑھی اسی حوالے سے، تو مجھے یہ لگتا رہا کہ بہت سارے لوگوں نے استفادہ کیا ہے مولانا کی کتاب سے۔ جب بھی کسی نے عیسائیت پر لکھا، یہودیت پر لکھا، تو یقیناً اسے مولانا کی کتاب کی ضرورت پڑی۔ یہ پرائمری سورس کی بجائے انہوں نے پکا پکایا مال مل گیا، ٹھیک ہے، دیگ میں سے حاصل کر لیا، یہ ٹھیک ہے، اتنا کوئی زیادہ خراب نہیں، عموماً یہی ہوتا ہے۔ ہاں، لیکن بات یہ ہے کہ میں نے مولانا کی کتاب پڑھی، اس میں میں نے دیگر علماء کی جو کتابیں پڑھی، ان میں جو پیشن گوئیاں حضور علیہ السلام کے متعلق کی گئی تھیں، مولانا نے ایک پیشن گوئی ایسی ہے جس کو دیگر علماء نے نبی علیہ السلام کے متعلق جو ہے وہ لکھ دیا اور کہہ دیا کہ یہ نبی علیہ السلام کے متعلق ہے، لیکن مولانا کی کتاب میں نے کہیں پر بھی اس پیشن گوئی کو نہیں دیکھا، نہ حوالہ دیکھا مولانا کی کتاب۔ یعنی مولانا کی ابتدائی تحقیق کے باوجود، اتنی بڑی تحقیق مولانا کی، مولانا نے رحمت اللہ کیلانوی رحمت اللہ علیہ نے، انہوں نے یہ وہ حوالے نہیں دیے جو آج بھی ابھی تک علماء دیتے آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی یوحنا کی انجیل 12واں باب ہے، اور اس کی 30ویں آیت میں، 31ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ اب میں تم سے زیادہ باتیں نہ کروں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یعنی یسوع مسیح فرما رہے ہیں کہ اب میں تم سے زیادہ باتیں نہ کروں گا، کیونکہ میرے بعد دنیا انہوں نے کہا اب دنیا کی عدالت ہوتی ہے، 12ویں باب میں ہے کہ اب دنیا کی عدالت ہوتی ہے اور دنیا کا سردار نکال دیا جائے گا، دنیا کا سردار نکال دیا جائے گا۔ پہلا حوالہ یہ ہے۔ دوسرا حوالہ 14 باب، یوحنا کی انجیل 14 باب ہے، اور اس کی آیت نمبر 30 ہے۔ وہاں لکھا ہے اب میں تم سے زیادہ باتیں نہ کروں گا، کیونکہ میرے بعد دنیا کا سردار آتا ہے اور مجھ میں اس کا کچھ نہیں۔ اب یہ دو حوالے ایسے ہیں جن کو میں نے مسلمان علماء کی تحقیق کے مطابق ان کی کتابوں میں اس کو پیشن گوئی کے طور پر انہوں نے پیش کیا ہے کہ یہ بھی نبی علیہ السلام کے لیے ہی جو ہے وہ پیشن گوئی ہے، یہ دنیا کا سردار ان کو کہا گیا ہے۔ یعنی انہوں نے عبارت کا جو ایک حصہ ہے، ایک حصہ کہ میں جاتا ہوں اور اب دنیا کا سردار آتا ہے، اسے تو لیا، لیکن وہ جو آخر کا لفظ ہے کہ اس کا مجھ سے کچھ نہیں ہے، ہاں، مجھ میں پہلے والا کہ ہاں اسے نکال دیا جائے گا، وہ نہیں دیکھ پائے، وہ دیکھا سب نے ہے، جی سمجھ نہیں پائے کہ اس کا اس سے کیا تعلق بن رہا ہے۔ دیکھا تو ہوگا نا بھائی، ایک ہی کتاب کو پڑھے رہے ہیں تو دیکھ تو رہے ہیں، لیکن یہ غلطی ہوئی۔ وہ لو ایٹ فرسٹ سائٹ بولتے نا، بس دیکھا، ہاں، ایک ہی سائڈ کو دیکھا، دنیا کا سردار دیکھا، دنیا کا سردار دیکھا تو محبت سے بھر گئے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ سب کی محبت ہے، آپ نے حسن زن رکھا، ہاں یہ محبت ہے نا، بالکل ٹھیک ہے۔ محبت ایسی ہے، محبت بعض اوقات کہتے ہیں کہ محبت اندھی ہے، محبت اندھی ہوتی ہے، اسے کچھ دکھتا نہیں ہے، بس محبوب ہی محبوب دکھ رہا ہے۔ ان سب کے پیش نظر میرے پاس ایک بڑی طویل لسٹ بھی تھی، میں نے چند ایسے بڑے معتبر ناموں کو لیا، ان کی کتب کو دیکھا، ان کے مضامین کو پڑھا، تو مجھے یہ لگا، مجھے یہ محسوس ہوا کہ میں اس کی تھوڑی سی وضاحت اپنی طرف سے کرنا چاہتا ہوں، اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اچھا یہ پہلے میں نے کہا کہ محبت کا تقاضا ایسا تھا، محبت ایسی سب کو جاگی کہ انہوں نے اوپر سے دنیا کا سردار پردے کے ساتھ ہی بس اپنے ہتھیار پھینکے
اور वहां पर बैठ गए और सुभान अल्लाह, या मैं कहता हूं विरद करने लग गए, वाह वाह सुभान अल्लाह, ये मोहब्बत थी। इसमें किसी को कोई जो है ना बदनीयती नहीं है किसी की, ये मोहब्बत है। मुसलमान, मैं समझता हूं कि जितनी मोहब्बत अंबिया से, सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम की बात नहीं, अंबिया से, तमाम अंबिया से जितनी मोहब्बत मुसलमानों को मैंने करते देखा और इज्जत करते देखा, दुनिया की किसी कौम में नहीं। बेशक कोई कौम कर ही नहीं सकी, कोई उनको इज्जत और तौकीर नहीं दे सकी अंबिया को जो मुसलमानों ने। जिन अंबिया से रिश्ता जोड़ते हैं उनकी भी इज्जत नहीं कर पाते। हाँ, नहीं कर पाए, उन्होंने नहीं की है। उनकी कुतुब भरी हुई है, बाइबल ही जो है वो अंबिया की शान में जो गुस्ताखियां करती है, उसको देखकर लगता है कि जब बाइबल लिखने वालों ने, मुसलमान ने इतनी गुस्ताखियां की तो इनके फॉलोअर्स क्या करते होंगे। बहुत खूब, बहुत ठीक। लेकिन इसके मुकाबले में जब मैं मुसलमानों को देखता हूं तो इनकी मोहब्बत, वालेहाना अंदाज और जिस तरह से अलकाब लगाते हैं, जिस तरह अंबिया के साथ लकब लगाते हैं, ये बहुत ही खूबसूरत एक अंदाज और उनकी मोहब्बत का अंदाज है। क्योंकि हमें तो हुक्म मिला है कि ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिन रसूली, हम तो किसी में कोई फर्क नहीं जानते। हाँ, अब इसके बाद ये है कि जब तमाम अंबिया से मोहब्बत करते हैं तो उसके साथ हम ये देखते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत कुछ ज्यादा ही हो जाती है, सब ज्यादा ही बढ़कर उसका इजहार करते हैं। होनी भी चाहिए, होनी भी चाहिए मुसलमान को। हाँ, जब कलमा ही पढ़ता ईमान ही कामिल नहीं होता, कामिल नहीं, जब तक सबसे ज्यादा अजीज ना हो जाए, जब तक अजीज ज्यादा ना हो। और क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि इन्हीं की अतात, मेरी और इनकी, यहां हुक्म आ गया तो उसके बाद कोई वजह न रही कि इनसे मोहब्बत शदीद ना हो और अपने वालिदैन से ज्यादा ना हो। तो जितनों ने लिखा, दुनिया के सरदार, इसको कोट किया, उन्होंने इसी मोहब्बत के तकाजे से लिखा। उसमें उनकी कोई नीयत में खोट नहीं था, फतूर नहीं था। लेकिन क्या है कि ये दुनिया का सरदार जो है, लफ्ज आया है, ये किसी नबी के लिए नहीं आया। ठीक है, ये नोट करने की बात है कि किसी भी नबी के लिए नहीं आया। तो किसके लिए आया? ये लफ्ज जो आया है, अगर हम इसको देखते हैं, मैं पहले एक बात बताना चाहता हूं कि जब मुझसे पादरी था, बात होती थी और लोग मुझसे बात करते थे और बहुत सारे किताबों से पढ़ के आते थे, नौजवान तबका भी होता था, कुछ बुजुर्ग हजरात, उन्होंने मेरे सामने रखा कि जी दुनिया का सरदार लिखा हुआ है, तो झटका लगता था। अब ये झटका लगने की एक वजह थी हमारे पास, सिर्फ मैं अकेला नहीं था कि मुझे इससे झटका लगता था, और मैं इनको कहता था, मुसलमान मुबाइस जो बहस करते थे मुझसे, उनसे मैं कहता था कि आप ये ना कहें कि ये आपके नबी के लिए है, आप इसको छोड़ दो, आप कोई दूसरी बात करो, आप दूसरी पेशनगोइयों की बात करो, हम बात करेंगे, इस पर हम बात नहीं करना चाहते आपसे। आप ये बात क्यों बोलते थे? हाँ, मैं यही कह रहा हूं कि मैं ये बताना चाहता हूं कि क्यों करते थे, इसलिए कि ये जो हवाला है ना कि दुनिया का सरदार, मुझ में इसका कुछ नहीं, इस वजह से इसको थोड़ा सा देखना है कि मुझ में इसका कुछ नहीं और इसे निकाल दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा, आउट कर दिया जाएगा। इस हवाले को देखें तो मालूम हो जाता है कि ये एक ऐसी, किसी ऐसे की बात की जा रही है जो काबिल नफरत है, जिसे निकाल दिया जाएगा। मुझ में उसका कुछ नहीं। एक नबी, अल्लाह के पैगंबर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे कि मुझ में उसका कुछ नहीं है, मेरा कोई हिस्सा नहीं। अब मुझे याद आ रहा है, मैंने उस जमाने में भी पढ़ा था और अब मैंने ज्यादा जब मैंने इस पर गौर किया तो मुझे एक ऐसी बात मिली नबी इस्लाम की हदीस से कि हुजूर इस्लाम ने फरमाया कि मैंने किसी ने एक इमारत बनाई, बड़ी खूबसूरत, बहुत खूबसूरत थी, एक ईंट की जगह छोड़ दी। देखने वालों ने बड़ी तारीफ की, घूमकर देखा, लेकिन एक ईंट को निकला हुआ देखा तो कहा ये क्यों छोड़ दी गई, किस लिए छोड़ दी गई? तो वो ईंट मैं हूं। आपने फरमाया अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। हाँ, मैं इसमें, इस इमारत में फिट हुआ और क्या हुआ, ये इमारत मुकम्मल हो गई। तो ये क्या हुआ, ये हुआ ताल्लुक, यानी उन्होंने बता दिया कि मेरा तमाम अंबिया से यही ताल्लुक है, हम सबका एक दूसरे से ताल्लुक है। लेकिन यहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम यूहन्ना 14 में लिखा हुआ, यूहन्ना 14:30 में है कि मेरा, मुझ में उसका कुछ नहीं है, यानी मेरा उसका कोई वास्ता ही नहीं है, मेरा उनसे कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो ये नबी के बारे में नहीं बात हो रही है, ये गौर तलब बात है कि ये उनके बारे में, ऐसे किसी के बारे में जिनसे किसी नबी का कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। ठीक है, हाँ, तो ये कौन है? आपने सरदार का जो हवाला दिया कि किसी नबी के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ है, जी नहीं। तो कहीं और भी ऐसे हैं इबारतें, फिक्रे, आयात बाइबल में किसी और के लिए इस्तेमाल हुआ हो सरदार? ये लफ्ज सरदार तो इस्तेमाल हुआ है जी, सरदार लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ ये मुख्तलिफ है।
क्योंकि यहाँ सरदार के साथ में दूसरा एक मददगार का भी लफ्ज आ रहा है जी, वो मददगार जैसा अब्दुल्ला भाई ने भी बताया वो तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। बिल्कुल। ये सरदार के बारे में एक और आया था, शायद अल्फाज इनका डिफरेंट हो, इंग्लिश में मैंने पढ़ा। हाँ, इंग्लिश में उसमें यह है कि उसके ऊपर फैसला भी हो गया, जी, तो फैसला उसके ऊपर फैसला हो गया, सरदार के ऊपर। हाँ, अच्छा। He has already been judged, फैसला हो चुका है उसके, जी हाँ, और उससे मेरा कोई हिस्सा नहीं, ये वो सब जो है बिल्कुल। तो यानी अब इतना जिसके कुछ बारे बोल में दिया फैसला गया। हो चुका है कि तो उसे वो निकाल जो दिया है जाएगा। कोई नेक तस्वुर ही नहीं उस सरदार के बारे में। निकाल दिया जाएगा, हाँ, ठीक है, उसे निकाल दिया जाएगा, यानी अदालत से निकाल दिया जाएगा, काबिल नफरत है। और ये बात मैं इसलिए बता रहा हूं, अब मैं बताता हूं कि किसके लिए इस्तेमाल होता हाँ, है। ये बताइए। असल में ये लफ्ज जो है वो शैतान के लिए इस्तेमाल होता है। जी, शैतान के लिए बाइबल में ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है कि शैतान से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, उन्होंने कह दिया। वो आ रहा है, अब मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है, याद रखना, यानी ये वजाहत है। और वहां जो कह दिया कि अब उसे निकाल दिया जाएगा, अदालत होती है और उसे बाहर निकाल दिया जाएगा, तो यानी उसे आउट कर दिया जाएगा। यहां भी शैतान के बारे में ही बात हो रही है, इब्लीस के बारे में, कि मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा उससे कोई वास्ता नहीं है। अब बात यह है कि बहुत से उलमा ने जब यह लिखा तो मैंने पढ़ा मौलाना मौदूदी की किताब, मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह की किताब मैंने जो है वो नोट किया कि उनकी किताब में, उनकी बहुत बेहतरीन जो किताब है नसरानियत कुरान की रोशनी में, उसके सफ़ा नंबर 154 पर मौलाना ने यही हवाला, दुनिया का सरदार, मैं जा रहा हूं, तुमसे ज्यादा बातें ना करूंगा, मेरे बाद दुनिया का सरदार आता है, यह कह दिया। सिर्फ इतना हिस्सा लिखा और नीचे वाला हिस्सा कि मुझ में उसका कुछ नहीं है, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं लिखा। अच्छा, इसी तरह आसी ज़ियाई एक जो साहब हैं, उन्होंने तर्जमा किया किताब क्रिश्चियन मुस्लिम डायलॉग के नाम से, उसके सफ़ा नंबर 105 और 106 पर यही आयत के दुनिया का सरदार आ रहा है, यह लिख दिया आगे का हिस्सा, यानी इसी का इंतबाह किया। हाँ, वही करते रहे। और उसके बाद जनाब रजीउद्दीन सैयद साहब हमारे प्रोग्राम में शरीक थे, उनका एक मजमून है सहीफा अहले हदीस में, उनका प्रिंट हुआ, उसमें नबी करीम के बारे में हजरत मूसा व ईसा अलैहिस्सलाम की बिशारतें उन्होंने इसको दलील बनाया, इसको उसी हवाले को लिखा उन्होंने, लेकिन वहां पर रेफरेंस भी उन्होंने सही नहीं दिया है। उनका सफा नंबर 23 है सहीफा अहले हदीस का। हकीम मोहम्मद इमरान साकिब साहब, इन्होंने किताब लिखी बाइबल और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके सफा नंबर 279 पर उन्होंने ये लिख दिया कि दुनिया का सरदार आता है। और उसके बारे में मैं छोटी सी बात और बताना चाहता हूं कि उन्होंने अपनी किताब में यह लिखा कि मैंने ये हवाला देखा और अपने पड़ोस में एक पादरी के पास भागता हुआ गया, बारिश हो रही थी, मैंने छतरी उठाई और पादरी के पास पहुंचा, इतनी यानी जल्दी थी। पादरी के पास पहुंचकर मैंने उनको कह दिया कि भाई ये हवाला यहां लिखा है, तो पादरी को कहा कि ये हमारे नबी के बारे में है। तो पादरी ने कहा, उनकी किताब में साफ लफ्जों में लिखा है, पादरी ने कहा, मैं नहीं था कोई और, पादरी ने कहा कि तौबा तौबा, ये बात आप मत कीजिए, आप कोई और बात कीजिए, ये बात मत करें कि आपके नबी की बात है, तौबा तौबा पादरी के अल्फाज हैं। लेकिन ये साहब नहीं मान रहे थे और उन्होंने जोर दिया कि नहीं, मैं जो कह रहा हूं वो सच है। तो पादरी ने कहा कि भाई ये हम लफ्ज शैतान के लिए बोलते हैं। ठीक है, और भी किसी ने लिखा? जी हाँ, पीर मोहम्मद करम शाह अल अजहरी जी रहमतुल्लाह अलैह, इन्होंने भी किताब अपनी ईसाइयत के ताक़ुब में जो किताब है बड़ी मशहूर, इलियास सत्तार साहब का मजमून भी उसी किताब में है, इन्होंने नहीं लिखा, उन्होंने लिखा है किताब के सफ़ा नंबर 793-73 पर इनका मजमून है, और उसमें भी उन्होंने बिशारतों में यही लफ्ज उसको बढ़ा दिया, यानी पिछले हिस्से को छोड़ दिया। मौलाना हकीम अनीस अहमद सिद्दीकी साहब, वही किताब है ईसाइयत के ताक़ुब में, उसमें भी उन्होंने सफ़ा नंबर 820 में जनाब गुलाम सुलेमान गुलाम हुसैन साहब, इनकी किताब है पैगाम हक, सफ़ा नंबर 122, इसमें भी उन्होंने इसी बात का तज़किरा किया। मजे वाली बात है कि उन्होंने ये भी लिख दिया है, साथ में उन्होंने लिख दिया है कि मेरा उसमें कुछ नहीं, ये भी लिख दिया, ये भी साथ में लिख दिया, ये भी लिख दिया, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने आगे उस पर तहकीक नहीं की कि ये इस लफ्ज का मतलब क्या होगा। इसी तरह एक बड़ा नाम है, मैं बड़ा एहतराम, सारे बड़े नाम है, मौलाना जस्टिस शाह अल अजहरी बहुत बड़ा नाम है। हाँ, ये सारे बड़े नाम हैं, बड़े मोहतरम हैं, मैं हमेशा इनकी पहले भी इज्जत करता था और आज भी करता हूं, और इंशाल्लाह आइंदा भी करता रहूंगा, बिल्कुल ठीक, इंशाल्लाह आइंदा भी करते रहेंगे। एक और बड़ा नाम है हजरत मौलाना मोहम्मद तकी उस्मानी साहब, उन्होंने किसी किताब में नहीं, जिस किताब का उन्होंने बाइबल से कुरान तक का हाशिया लिखा, मुकदमा लिखा,
शरह लिखी उन्होंने, उसके हाशिए में उन्होंने यूहन्ना 14:30 लिख के हवाला दे दिया कि वो आप तस्लीम करते हैं कि दुनिया का सरदार के बारे में जो हवाला दिया गया है वो वाकई हुजूर इस्लाम के बारे में है, यानी उन्होंने भी तस्लीम किया कि उसके बारे में है। तो बात यह है, मैं अब यहां पर फिर एक बार यह वजाहत करना चाहूंगा, जरूरी है कि तहकीक करते हुए एक पहलू को ना देखा जाए, दोनों तरफ को देखा जाए। इलियास सत्तार साहब ने, जब मैंने इनके सामने ये बात रखी और मैं बहुत अरसे से चाह रहा था, तो उन्होंने इसे मानने से इनकार कर दिया। इलियास सत्तार साहब जो तहकीक करते हैं, मेरी बात मानने से इनकार कर दिया, फिर खुद तहकीक करने लगे। खुद उन्होंने देखा है, बाइबल को कई बार गौर से पढ़ा है, उर्दू इंग्लिश बाइबल को देखा है, फिर इससे बात की है, और उसके बाद जब उनको वाकई लगा कि हाँ, पूरा 3 दिन लगाया जी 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 कि सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है, तस्दीक करें। जी ठीक है। तो असल बात यह है कि तहकीक में एक पहलू नहीं, दोनों पहलुओं को देखना चाहिए। इसलिए मैं चाहता हूं कि अब जितने लोगों ने लिखा वो तो लिखा गया, लेकिन आइंदा जो लिखेंगे हाँ उस पर तस्हीह होगी इंशाअल्लाह, तस्सीह करें, जो है और आइंदा इस बात को और नजरसानी होती है जी। क्यों? उसकी वजह है क्योंकि जब भी किसी ईसाई के सामने ये बात जाती है, पादरी हो, समझदार, आम आदमी हो, आम बाइबल का पढ़ने वाला एक ईसाई है, उसके सामने भी अगर आप इस बात को ले जाकर कहेंगे ना कि दुनिया का सरदार हमारे नबी के बारे में लिखा है, तो वो कानों को हाथ लगाएगा और कहेगा तौबा करो, ऐसा मत करो। और वो मजाक उड़ाते हैं अपने चर्चिस में, कहते हैं कि हम नहीं कहते, ये याद रखिएगा, वो कहते हैं कि हमने नहीं कहा इनके नबी के बारे में, ये खुद ही कह रहे हैं, अपने नबी की तौहीन कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत एक समझिए कि तनकीदी तहकीक है, ये नाक़िदाना तहकीक है, और तहकीक का नतीजा यकीनन अच्छा होता है, चाहे वो बज़ाहिर किसी के खिलाफ हो। ये तहकीक किसी के खिलाफ नहीं होती है, बल्कि तहकीक नाम से ज़ाहिर है रिसर्च, यानी एक किसी ने सर्च किया हो, उसके बाद दोबारा असर नौ उसे सर्च किया जाए। तहकीक भी जमहूरियत के पहलू से था, इतना नाम ले लिया। तो इस हवाले से बहुत अच्छा एक पॉइंट है, और मैं ये अर्ज करता चलूं, बहुत वजाहतें इन्होंने भी की हैं शेख साहब ने, कि हमारे नबी वाकई सरदार दो जहां हैं, सरवर दो आलम हैं, और उन्हें किसी ऐसी पेशनगोई की चंदा जरूरत नहीं है जो उनके लिए ना की गई हो। तो हम सिर्फ उन्हीं पेशनगोइयों पर ही इक्तफा करेंगे जो वाकईतन उनकी शान के मुताबिक हों। नाज़रीन, एक सवाल हमारी एक कॉलर ने किया था मौजूदा डेंगू वायरस के हवाले से। एहतियाती तदाबीर जो अखबारात में, टेलीविजन पे आ रही हैं, उनका तो खास एहतमाम करना चाहिए ही, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। आपने फरमाया कि जिसने सुबह को 3 मरतबा और शाम को 3 मरतबा ये कलिमात पढ़ लिए, उसे अल्लाह ताला की मखलूक़ात में से कोई कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मैं दोहराता हूं, और ये दुआ आपको किसी अच्छे दीनी कुतुब खाने से मिल जाएगी। किताब अल हिब्बुल मकबूल है, प्यारे नबी की प्यारी दुआएं हैं, और दीगर अच्छी किसी बुक स्टॉल से अच्छी किताब आप हासिल कर सकते हैं। सुबह और शाम की दुआओं में ये दुआ मिलेगी, मिशकात में भी है। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। जमीन और आसमान की कोई मखलूक भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी। और आपका फरमान है कि जब कोई किसी मंजिल पे उतरो, किसी जगह पर जाओ, 3 मरतबा ये कलिमात कह लेने से भी कोई मखलूक नुकसान नहीं पहुंचा सकती। आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मात मिन शर्रि मा खलक। मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ उसके कलिमात, मुकम्मल कलिमात के जरिए उसकी तमाम मखलूक़ात के शर से। और नाज़रीन, मैंने बहुत बचपन में कहीं किसी आलिम दीन से सुना था, वक्त खत्म हो गया है, जो सुना था वो आइंदा इंशाअल्लाह किसी महफिल में सुनाएंगे। हम अपनी गुफ्तगू को समेटते हैं यहाँ पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन की पनाह में आकर हम हर एक से बच सकते हैं। हक टीवी का ये प्रोग्राम कल इंशाअल्लाह शाम 4 बजे रिपीट होगा। आपके रिस्पांस का हमें इंतजार रहेगा। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback@rstu.net, और इंशाअल्लाह ताला आइंदा बुध अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से फिर मुलाकात होगी। इसी तरह स्कॉलर्स कीमती तरीन नुकात आपके सामने पेश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। डेंगू वायरस समेत तमाम किस्म के रूहानी, नफ्सियाती, मादी, जिस्मानी तमाम वायरसेस का, जिसपे करप्शन भी एक बहुत बड़ा वायरस है, इन सब का खात्मा हो जाए। इजाजत चाहेंगे। हक टीवी और RSTU की टीम को इस दुआ के साथ इजाजत दीजिए कि अल्लाह ताला हक का बोलबाला करे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।